अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला के फजलो करम और शुक्र के साथ आज की वीडियो का करते हैं आगाज़। सबसे पहले आप हमारा चैनल हिस्ट्री विद अदनान सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर आपको हिस्ट्री के रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। आज हम देखेंगे खलीफाए अव्वल सैयदना हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की क़ब्ल इस्लाम और कबूल इस्लाम की बाद की ज़िंदगी। आइए वीडियो को करते हैं आगाज़। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की पैदाइश हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 2 साल 6 माह बाद 573 ईस्वी में मक्का मुकरमा में हुई। आपका नाम आपके वालिद मोहतरम ने अब्दुल काबा रखा था, क्योंकि बाज़ रवायात में आता है कि आपके वालिदैन के यहाँ बेटे ज़िंदा नहीं रहते थे, इसलिए उन्होंने ये मन्नत मांगी थी अगर उनके यहाँ बेटा पैदा हुआ तो वो उसका नाम अब्दुल काबा रखेंगे और इसे खाना काबा के लिए वक्फ कर देंगे। और जब आपकी पैदाइश हुई तो मन्नत के मुताबिक आपका नाम अब्दुल काबा रखा गया। तो फिर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपका नाम अब्दुल्ला रखा और अबू बकर आपकी कुनियत, सिद्दीक़ और अतीक आपके लक़ब हैं। आपके वालिद मोहतरम का नाम अबू कुहाफ़ा उस्मान और आपकी वालदा का नाम उम्मुल खैर सलमा है और आपका ताल्लुक़ मक्का के मशहूर कबीला कुरैश की एक शाख बनु तमीम से है। अब हम देखेंगे इस्लाम से पहले की ज़िंदगी। आप बचपन ही से इत्तदाल, पाकबाज और बुलंद इखलाक के मालिक थे। आपने जिस माहौल में आंखें खोली वो कुफ्र, शिरक, फस्को, फजूर का दौर था। खाना काबा के मतवाली और कुरैश कबीला भी और अरब कबीलों के कुफ्र और शिरक में मुब्तला थे और अरब में लिखने पढ़ने का रवाज न था और अरब एक अनपढ़ कौम थे, पर कुछ लोग पढ़ना लिखना जानते थे और हज़रत अबू बकर उनमें से एक थे। आपके वालिद मोहतरम ने आपकी तालीम और तरबियत पर ख़ास तवज्जो दी। इस तरह ना सिर्फ आप पढ़ना लिखना जान गए बल्कि और मशगल में भी आपने काफ़ी महारत हासिल की। कुरैश की सारी कौम तजारत का पेशा करती थी, चनाचे जब आप जवान हुए तो आपने भी कपड़े की तजारत शुरू कर दी, जिसमें आपको गैर मामूली फ़रोग हासिल हुआ और जल्द ही आपका शुमार मक्का के मशहूर ताजरों में होने लगा। तजारत में जल्द कामयाबी की असल वजह आपकी ईमानदारी और आला इखलाक था और जब सैयदना अबू बकर की उम्र 18 वर्ष हुई तो आप हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा तजारत के सिलसिले में मुल्क शाम गए और एक मकाम पर बेरी के दरख्त के नीचे तशरीफ़ फरमा हुए। करीब ही एक अहले किताब राहब बैठा था। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ उसके पास गए तो उसने पूछा कि ये बेरी के दरख्त के नीचे कौन बैठा है? तो आपने जवाब दिया कि ये मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब है। तो उस राहब ने कहा, वल्लाह ये नबी हैं और इस दरख्त के साए में मसीह के बाद सिवाय मोहम्मद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा कोई नहीं बैठा। ये बात आपके दिल पर जम गई। तो फिर उसी दिन से आपने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और सोहबत इख्तियार कर ली। एक मरतबा आप काबा के सहन में खड़े थे, इतने में उमैया बिन अबी असलत वहाँ आया और आपसे मुखातब होकर कहने लगा, जिस नबी की आमद का इंतज़ार है वो हम में माबूस हो गया। आपने कहा, मुझे मालूम नहीं। इस गुफ्तगू के बाद आप इस बात की तस्दीक के लिए वर्का बिन नौफल के पास गए तो आपने उमैया बिन असलत का मकोला पेश करके उनका ख्याल मालूम करना चाहा। तो वर्का बिन नौफल ने कहा, हाँ, जिस नबी की आमद का इंतज़ार है वो अरब के ख़ानदान होगा और चूँकि मैं इल्म नसब का भी माहिर हूँ तो इस बना पर कहता हूँ कि वह तुम्हारे अंदर होगा। वर्का बिन नौफल की ये बात सुनकर आपकी जस्तजू और भर गई। आखिरकार वो वक्त आ गया जिसका आपको शदीद इंतज़ार था। वही नाजिल होने के बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब आपको इस्लाम की दावत दी तो आपने फ़ौरन इस्लाम कबूल कर लिया। अब हम देखेंगे इस्लाम कबूल करने के बाद की ज़िंदगी। इस्लाम कबूल करने के बाद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले अरब इस्लाम की दावत दी तो कुफ़ार ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस्लाम की तबलीग देने पर रोका। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना से हिजरत करना पड़ी। तो हिजरत के मौका पर हज़रत अबू बकर आपके हमरा थे और मुशरिकीन मक्का से बचने के लिए भी गार सौर में भी आपके साथ थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ हज़रत अबू बकर ने भी इस्लाम की दावत देना शुरू कर दी। आपकी ही इस्लाम की दावत से हज़रत साद बिन अबी वकास, हज़रत उस्मान बिन अफ़ान, हज़रत अबैद बिन ज़ैद, हज़रत तलहा बिन अब्दुल्ला फ़ौरन ईमान ले आए। अभी तक दावत इस्लाम को खुफिया रखा गया था।
جب مسلمانوں کی تعداد 39 ہو گئی تو حضرت ابو بکر کے اصرار پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ساتھیوں کو لے کر بیت اللہ میں اسلام کی دعوت لیے تشریف لے گئے اور حضرت ابو بکر نے بیت اللہ میں توحید و رسالت پر خطبہ دیا۔ آپ نے ہر موڑ پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھ دیا، کبھی آپ کو اکیلا نہیں چھوڑا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اسلام کی تبلیغ کو ہر طرف پہنچایا اور بہت سے کفار کو اسلام کی دعوت دی اور اسلام جیسے پیارے دین کی نور سے منور فرمایا۔ بہت ساری جنگوں میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ رہے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد آپ کو خلافت کا سربراہ بنا گیا اور آپ کے ہاتھ پر لوگوں نے بیعت کی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ بہت سے غزوات میں شمولیت اختیار کی اور بہت ساری غزوات میں کامیابی بھی حاصل ہوئی۔ آپ نے ان غزوات میں حصہ لیا: غزوہ بدر، احد، حمراء، الاسد، بنی النذیر، بدر الموعد، خندق، بنی قریظہ، حدیبیہ، خیبر، فتح مکہ، حنین، طائف، غزوہ تبوک اور بہت سارے غزوات لڑی۔ اب ہم دیکھیں گے دور خلافت کے بارے میں۔ دور خلافت اصل میں ایک طرز حکومت کا نام ہے جو اسلامی تعلیمات اور وحی الہی کی بنیاد پر قائم ہوتی ہے۔ جناب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قبل دنیا میں دو طرح کی حکومتیں رہی ہیں۔ وہ حکومتیں جو طاقتور لوگوں نے حد قائم کی اور طاقت کے زور پر اسے چلاتے رہے اور اس کا سب سے بڑا عنوان بادشاہت ہے، اور دوسری یہ کہ انبیاء کرام علیہ السلام نے اللہ کے قوانین اور احکام کو نافذ کرنے کے لیے حکومتیں قائم کی، جن میں حضرت یوسف علیہ السلام، یوشع بن نون علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام اور دیگر انبیاء کرام بنی اسرائیل کی حکومتوں کو بطور مثال پیش کیا جا سکتا ہے۔ بخاری شریف کی روایت کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بنی اسرائیل میں اقتدار انبیاء کرام کے پاس ہوتا تھا۔ ایک پیغمبر دنیا سے چلے جاتے تھے تو دوسرے آ جاتے تھے، لیکن میرے بعد چونکہ کوئی نبی نہیں آئے گا اس لیے اب خلفاء ہو گئے جو اسلامی نظام چلے گا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں واضح طرز عمل اشارات کے باعث لوگ سمجھتے تھے کہ حضرت ابو بکر آپ کے جانشین ہوں گے، مگر نامزد نہیں فرمایا تھا، جس کی حکمت یہ لکھی جاتی ہے اس طرح جانشین مقرر کرنا تک کے لیے قانون بن جاتا اور امت کی رائے اور ثواب دید کی نفی ہو جاتی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد مختلف مجالس کی عمومی بحث و تمہیز کے بعد حضرت ابو بکر کو اجتماعی طور پر خلیفہ چنا گیا۔ حضرت ابو بکر نے خلافت سنبھالنے کے بعد پہلے خطبے میں چند باتیں واضح فرما دی تھی کہ میں قرآن کریم اور سنت رسول کے مطابق نظام چلاؤں گا اور ان کا پابند رہوں گا۔ پھر فرمایا کہ اگر اس سے ہٹ کر چلوں تو لوگوں پر میری واجب نہیں اور انہیں احتساب کا حق حاصل ہوگا۔ گویا خلافت کا نظام قرآن و سنت کی پابندی اور عوام کے حق احتساب کے دو اصولوں پر استوار ہوتا ہے۔ حضرت ابو بکر نے اپنے 2.5 سال کے مختصر عرصے میں جو نمایاں کارنامے سر انجام دیے ان کے بارے میں تاریخ بتاتی ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد منکرین ختم نبوت اور منکرین زکوٰۃ اور مرتدین کے مختلف گروہوں نے بغاوت کر کے ہر طرف افراتفری کا ماحول پیدا کر دیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیت المال کا نظام قائم کیا تھا، اسے حضرت ابو بکر نے آگے بڑھایا اور بہت سارے ایسے بنیادی مراکز قائم کر دیے جو کہ رفاہی ریاست اور ویلفیئر اسٹیٹ کا وہ نظام جو کہ حضرت عمر کے دور میں منظم ہو کے دنیا کے لیے ایک مثالی رفاہی نظام کی شکل اختیار کر گیا۔ آپ نے 7 جمادی الثانی سال 13 ہجری بروز پیر کو ایک ٹھنڈے دن میں غسل کیا اور ٹھنڈ لگ جانے کی وجہ سے آپ کو بخار ہو گیا اور 15 دن تک یہ بیماری رہی اور آپ کی جگہ حضرت عمر نماز پڑھاتے رہے، اور پھر 22 جمادی الثانی کو 62 سال کی عمر میں منگل کی شام کو آپ اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے اور آپ نے 2 سال 3 مہینے 22 دن خلافت کی۔ آپ کی وصیت کے مطابق ان کی بیوی اسما نے آپ کو غسل کیا اور اسی رات کو حضرت عمر نے مسجد نبوی میں آپ کی نماز جنازہ پڑھائی اور حضرت عائشہ کو کی گئی وصیت کے مطابق آپ کو پیغمبر اسلام کے جوار میں مدفن کیا گیا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریں۔ آج کی ویڈیو کا کرتے ہیں اختتام۔ اللہ حافظ۔